काजी अबुल हसन मोहम्मद बिन अब्दुल वाहिद हाशमी ये एक ताजर का किस्सा बयान करते हैं। वो कहते हैं कि उस ताजर का बगदाद के एक अमीर के जिम्मे बहुत सारा माल था। वो ताजर उसके अमीर के पास गया, जाकर उससे मुतालबा किया कि मुझको मेरा पैसा वापस करो। उसने टाल मटोल शुरू कर दी, हक देने से इनकार कर दिया। जब भी उसके घर जाके मुतालबा करते वो छुप जाता, नौकरों से पिटवाता, नौकर उसको अजियत देते। कहता है कि जब मैं आजल आ गया तो मैंने मुकदमे को आगे बढ़ाया, वजीर से जाके शिकवा किया, मगर वजीर ने भी मेरी बात सुनने से इनकार कर दिया। हुकूमत के जो दीगर हुक्काम थे, उमरा थे, सबके पास गया, दरवाजा खटखटाया, लेकिन किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। वो अमीर था ही बहुत बड़ा, कवि, ताकतवर था। कहता है कि मैं मायूस हो गया। तो एक दिन मायूसी के आलम में बैठा हुआ था, दुआ कर रहा था, आहुजारी कर रहा था अल्लाह से। कहता है कि एक आदमी ने मुझसे कहा कि ऐसा करो कि तुम फलां जो खयात है, जो दर्जी है, उसके पास क्यों नहीं जाते? वो एक मस्जिद का इमामत भी करवाता है, हो सकता है कि वो तुम्हारे इस मुकदमे का कोई हल निकाल दे। वो ताजिर कहता है कि वो एक खयात है जी, एक दर्जी इस जालिम अमीर का क्या बिगाड़ सकता है, जबकि बड़े बड़े लोग जो हैं उन्होंने मेरी बात सुनने से इनकार कर दिया है। उसने कहा मेरी बात मानो, इस दर्जी के पास जाओ, बड़े बड़े लोग जो हैं इस दर्जी से खौफजदा हैं। तुम ऐसा करो, इस इमाम के पास जाओ, अपना मुकदमा पेश करो, और मुझे यकीन है कि ये जो दर्जी इमाम है ये तुम्हारा मसला हल करेगा। लो जी, वो ताजर उस दर्जी के पास चला गया। उसने जाके उससे कहा कि फलां जो अमीर है उसके पास मेरा मालो दौलत है, पैसा है, मेरा हक है, वो देने से इनकारी है। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे साथ चलता हूं। उस दर्जी के साथ हम उस अमीर के पास पहुंच गए। अमीर ने जब उस दर्जी को देखा तो उसको देखते उसके इस्तकबाल के लिए खड़ा हो गया, इंतहाई इज्जत एहतराम के साथ पेश आता है। और दर्जी इमाम ने उस अमीर से सिर्फ इतनी बात कही, कहने लगे इस आदमी का हक दे दो वरना मैं अभी आजान दे दूंगा। नाज़रीन कराम, जब उसने ये सुना कि अभी आजान दे दूंगा तो उसका रंग बदल गया, कभी तारी हो गई, खौफ, दाहियत उसके चेहरे नमाया है। उसने बला चूनो चुरा उस ताजर का माल वापस कर दिया। ताजर कहता है मुझे बड़ी हैरानगी आई कि ये इमाम एक मामूली सा आदमी है, इसकी हालत, शक्ल, सूरत, लिबास इंतहाई खस्ता है, जिस्मानी साख्त भी कमजोर है, कोई रोब धाप भी नहीं है, लेकिन क्या बात है, इस अमीर ने मामूली से इमाम के सामने आते ही बला चूनो चुरा मेरा हक अदा कर दिया है। कहता है कि मैंने जिस वक्त उस ताजर, उस अमीर से अपना हक वसूल किया तो मैंने बतौर शुक्राना उस दर्जी इमाम को कुछ माल देना चाहा, तो उसने लेने से इनकार कर दिया। कहने लगा सुनो, अगर मुझे इस माल की ख्वाहिश होती तो मेरे पास इतने अम्वाल इकट्ठे हो जाते जिनका शुमार नामुमकिन था। मैंने उस दर्जी इमाम से एक सवाल किया। वो ताजर कहता है कि मैंने पूछा कि ये बताएं, इस जालिम अमीर ने आपको देखते ही मेरा हक क्यों अदा कर दिया, जबकि इससे पहले मैं बड़े बड़े लोगों के पास गया, जी उमरा के पास गया, गवर्नर के पास गया, वो कोई मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था। और नाज़रीन किराम, यहां वो वाकया शुरू होता है जो आपको बताना मकसूद है। वो इमाम कहता है कि यहां पर एक तुर्क अमीर था, जवान भी था, खूबसूरत भी था। एक दिन की बात है, एक खातून बड़ी मुअज़्ज़ज़ घराने की, खूबसूरत भी थी, उसने बेशकीमत लिबास पहना हुआ था। ये जो अमीर है उसकी नजर उस औरत पर पड़ जाती है। इस अमीर ने शराब पी हुई थी, उसने उस औरत को बरगलाना शुरू कर दिया कि मेरे घर में आओ। उस औरत ने उसकी पेशकश ठुकरा दी। उसने अपनी इस्मत, इफ़्फ़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बुलंद आवाज़, उसने मुसलमानों मैं शादीशुदा औरत हूं, यह औरत मुझे अपने घर ले जाना चाहता है। मेरे खामद ने कसम खाकर मुझसे कहा था अगर मैं इसके अलावा किसी के घर में रात गुजारूं तो मुझे तलाक हो जाएगी। अगर यह शख्स जो है मुझे जबरदस्ती अपने घर ले जाता है, मेरा घर उजड़ जाता है। इमाम कहता है वो औरत चीखती रही, चिल्लाती रही, लेकिन कोई शख्स उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था। कहता है कि मैंने इस औरत के जालिम के शिकंजे से छुड़ाने की ठान ली। मैं अमीर के पास जा पहुंचा, उसको सरजरश करने लगा, इस औरत को छोड़ दो, अपने इसको घर जाने दो। उस जालिम ने मेरी एक ना सुनी, लाठी पकड़ी, उसने मेरा सर फोड़ दिया और इस दौरान उस औरत को जबरदस्ती अपने घर में दाखिल कर दिया। कहता है कि मैंने लोगों को ईशा की नमाज पढ़ाई। वो दर्जी कहता है
اور پھر میں نے ان سے کہا کہ لوگوں، اس امیر نے جو کچھ کیا ہے وہ آپ لوگوں سے مخفی نہیں، چلو میرے ساتھ احتجاج کریں، اس عورت کو چھڑوائیں۔ کہتا ہے مقتدی سارے میرے ساتھ چل دیے۔ جب ہم اس کے گھر گئے تو امیر نے اپنے سپاہیوں اور نوکروں کے ساتھ باہر نکلا اور ہمیں خوب مارا۔ کہتا ہے کہ جس وقت میں گھر آیا تو میں بڑا پریشان تھا، میں نے سوچنا شروع کیا میں اس عورت کی کیسے مدد کر سکتا ہوں۔ تو اچانک اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں ایک بات ڈالی، اور وہ یہ تھی کہ میں صبح کی اذان پکاروں، صبح کی اذان دے دوں، تاکہ امیر یہ سمجھے کہ صبح ہو گئی ہے، سورج یعنی فجر طلوع ہو چکی ہے، اس عورت کو اپنے گھر جانے دے تاکہ اس عورت کو طلاق نہ ہو۔ وہ درزی امام کہتا ہے کہ میں منارے کے اوپر چڑھا اور میں نے امیر کے گھر کی طرف دیکھا، دروازہ کھلا یا نہیں کھلا، اور پھر میں نے اذان دے دی، لیکن وہ عورت جو ہے امیر کے گھر سے نکلتی ہوئی نظر نہیں آئی۔ کہتا ہے ابھی میں اقامت کہنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ میں اقامت بھی کہہ دوں کہ یکایک گھڑ سواروں اور پیدل چلنے والے سپاہیوں سے میرا جو گھر تھا وہ بھر جاتا ہے۔ سب نے یک زبان ہو کر کہنے لگے اس وقت اذان دینے والا کون ہے؟ این الذی اذن هذه الساعة۔ میں نے ان سے کہا کہ میں نے اذان دی ہے۔ سپاہیوں نے کہا منارے سے نیچے اترو اور امیر المومنین معتضد باللہ کے پاس چل کر اپنی صفائی پیش کرو کہ اس وقت تم نے اذان کیوں دی ہے۔ کہتا ہے کہ جس وقت میں خلیفہ کے پاس پہنچا، خلیفہ جو ہے اپنی مسند پر بیٹھا ہوا تھا، میں اس کو دیکھ کر کانپنے لگا، رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ خلیفہ نے مجھے اپنے قریب کیا، اس نے میرے ساتھ محبت پیار سے گفتگو شروع کی، حتیٰ کہ میں مطمئن ہو گیا۔ اور پھر خلیفہ کہنے لگا انت الذی اذنت هذه الساعة، یہ تم ہی ہو جس نے اس وقت اذان دی ہے؟ میں نے کہا امیر المومنین میں نے اذان دی ہے۔ اس نے کہا کیوں اذان دی ہے جبکہ ابھی فجر میں خاصا وقت باقی ہے؟ تمہاری اس اذان سے نہ جانے کتنے روزے داروں کو، مسافروں کو اور نمازیوں کو دھوکہ دیا ہوگا۔ وہ درزی کہتا ہے کہ میں نے کہا امیر المومنین اگر آپ مجھ کو امان کا پروازہ دیں تو میں آپ کو حقیقت بتاؤں۔ اس نے کہا امان ہے، اپنی بات بیان کرو۔ کہتا ہے میں نے خلیفہ کو اس ظالم کا پورا واقعہ جو ہے بیان کر دیا۔ خلیفہ نے یہ بات سنتے ہی اس نے حکم دیا اس ظالم امیر اور اس کے شکنجے میں پھنسی عورت کو ہر حالت میں فوراً برآمد کیا جائے۔ آنن فانن دونوں حاضر ہو گئے۔ خلیفہ نے چند معتمد اور خواتین کے ساتھ اس عورت کو اس کے گھر بھیج دیا۔ اس کے خاوند کو کہلا بھیجا کہ اپنی بیوی سے درگزر کرے اور اس کے ساتھ احسان کرے کیونکہ اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اور پھر اس نے اس نوجوان ترک امیر کی طرف، ہاں بھئی یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس کتنی مال و دولت ہے؟ اس نے کہا میرے پاس اتنا مال ہے، اتنی دولت ہے، بیویاں کتنی ہیں؟ اتنی بیویاں ہیں، لونڈیاں کتنی ہیں؟ اتنی لونڈیاں ہیں۔ امیر نے جب بتایا کہ اس کے پاس مال بھی ہے، بیویاں بھی ہیں، لونڈیاں بھی ہیں، تو خلیفہ نے کہا تیری بربادی ہو، اللہ تعالیٰ نے تیرے اوپر اتنے احسانات کیے ہیں اور پھر بھی تو نے اللہ تعالیٰ کی حدود کو جو ہے پھلانگا ہے، اس کو پامال کیا ہے۔ خلیفہ نے اس کو سرزنش کی، اس مجرم کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ خلیفہ نے حکم دیا اس کے پیروں میں بیڑیاں اور گردن میں توق ڈال کر بوری کے اندر اس کو بند کر دو، اور پھر حکم دیا لاٹھیوں سے اس کو خوب مارو۔ سپاہیوں نے خلیفہ کے حکم کی تعمیل کی اور مار مار کر وہ چیختا رہا، رحم کی بھیک مانگتا رہا، لیکن کوئی اس کی آواز پر کان دھرنے والا نہ تھا۔ چلاتے چلاتے اس کی آواز پست ہو گئی اور پھر خلیفہ نے حکم دیا اس کی لاش کو اٹھا کر بوری سمیت درائے دجلہ کے اندر پھینک دیا جائے۔ عزیزان محترم، اس امام کو خلیفہ نے کہا امام سنو، آج کے بعد تم کوئی منکر دیکھو، اس کا ارتکاب کرنے والا کتنا بڑا آدمی کیوں نہ ہو، اگر تم مجھ تک نہیں پہنچ سکتے تو ایسا کرو کہ اسی وقت اذان دے دیں، جس طرح آپ نے اس مقدمہ کو منظر عام پر لانے کے لیے اذان دی تھی۔ تاجر کہتا ہے کہ امام نے مجھ کو بتایا اس واقعے کے بعد اگر میں کسی بھی حکومتی آدمی کو کوئی بھلائی کا کام کہتا ہوں تو وہ اس کو قبول کرتا ہے، اگر کسی منکر سے روکتا ہوں رک جاتا ہے، اس کے اوپر خلیفہ معتضد باللہ کا خوف طاری رہتا ہے۔ لیکن سنو، آج تک دوبارہ اس قسم کی اذان دینے کی مجھ کو نوبت نہیں آئی، اس لیے کہ سب لوگوں کو پتا ہے کہ اس اذان کی قدر و قیمت کیا ہے۔